नाज़रीन, हद ड्रामे की आने वाली एपिसोड में ज़ीनिया जो दानिश के साथ खुशी खुशी शादी के लिए तैयार हो गई है, इसके पीछे बहुत गहरी वजह है। दरअसल ज़ीनिया मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ शहराम से ही करती है और अब वो अपनी ज़िंदगी में जो कुछ करने वाली है उसके पीछे मकसद सिर्फ शहराम को वापस हासिल करना है। ज़ीनिया जो जानती है कि शहराम भी अपने दिल से ज़ीनिया को नहीं निकाल पा रहा, बस वो एक दफ़ा शहराम से अपने किए की माफ़ी मांगना चाहती थी, क्योंकि ज़ीनिया को लगता है कि जिस दिन शहराम मुझे दिल से माफ़ कर देगा तो उसके बाद शहराम को वापस हासिल करना बहुत आसान हो जाएगा। इसीलिए तो ज़ीनिया शहराम के घर की मुलाजमा के थ्रू शहराम तक ये पैगाम पहुंचाती है कि एक तो ज़ीनिया शहराम के लिए बहुत रोती है, और जब वो हॉस्पिटल में था तो ज़ीनिया बहुत परेशान थी और मुलाजमा से बार बार कॉल्स करके पूछती थी कि अब शहराम कैसा है। और मुलाजमा जब शहराम से कहती है कि साहब आप बस ज़ीनिया बीबी को माफ़ कर दें क्योंकि वो अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हैं, तो शहराम जो वैसे ही बहुत नरम दिल है मुलाजमा से कह देता है कि ज़ीनिया को बता देना कि मैंने उसे माफ़ कर दिया। बस यहाँ से ज़ीनिया की खुशफहमियाँ फिर से आसमान पर पहुँच जाती हैं। अब ज़ीनिया जो दानिश से शादी कर रही है, इसके पीछे मकसद ये है कि ज़ीनिया दानिश से शादी के बाद फिर उससे रिश्ता ख़त्म करेगी, यूँ वो शहराम से दोबारा निकाह कर सकती है। लेकिन ना दानिश ज़ीनिया की इंटेंशन से वाकिफ है और ना ही ज़ीनिया की माँ सीरत। अब ज़ीनिया जब अपनी माँ से खुशी खुशी कहती है कि आप दानिश को बता दें कि मैं शादी के लिए तैयार हूँ, तो सीरत को यकीन ही नहीं आता कि सुबह तक तो ज़ीनिया दानिश का नाम तक सुनना नहीं चाहती थी। कहीं ऐसा ना हो कि मैं दानिश से कह दूं और फिर ज़ीनिया मुकर जाए। लेकिन ज़ीनिया सीरत से कहती है कि आप बेफिक्र हो जाएं, आप मेरी माँ हैं, पहले ही आप ज़रार भाई की वजह से बहुत परेशान हैं, मैं अपनी वजह से आपको मज़ीद परेशान नहीं देखना चाहती। और सीरत जो कुछ और ही सोचे बैठी है, उसे लगता है कि एक दफ़ा ज़ीनिया की दानिश से शादी हो जाए तो मैं बैठे बिठाए दौलतमंद हो जाऊंगी, ज़ीनिया के थ्रू दानिश से अच्छी खासी दौलत हासिल कर सकती हूँ। और वैसे भी शादी के लिए तो वो पहले ही दानिश के सामने शर्त रख चुकी है, वो भी झूठ बोल बोल के कि जनाब शहराम बहुत ही लालची इंसान था, उसने ज़ीनिया का सारा जेवर भी रख लिया और मुझसे 1 करोड़ इन्वेस्ट करने का कहा था अपने कारोबार में, वो पैसा भी वापस नहीं किया। हालांकि हम सब जानते हैं कि शहराम लालची नहीं है और वो 1 करोड़ तो सीरत की अपनी बेटी ज़ीनिया ने ही डबोया है फरियाल को फंसाने के लिए। खैर दानिश जो काफ़ी जहां दीदा इंसान है, दिल ही दिल में सोचता है कि लालची औरत आहिस्ता आहिस्ता अपने मकसद की तरफ आ रही है, लेकिन बज़ाहिर सीरत के साथ बहुत इखलाक से पेश आता है कि जी आंटी जो आप चाहती हैं वो हो जाएगा, मैं शादी से पहले ही ज़ीनिया के नाम घर कर दूंगा, आपकी कोई और शर्त भी है तो बता दें। तो नाजरीन, सीरत जो ये समझ रही है कि शायद दानिश के साथ शादी करने के बाद ज़ीनिया की ज़िंदगी बहुत खुशहाल होने वाली है और सारा ख़ानदान ज़ीनिया की किस्मत पे रश्क करेगा बल्कि हसद करेगा, तो ये सीरत की खाम ख्याली है। वो इस बार खुद अपनी बेटी को अंधे कुएं में फेंकने वाली है, क्योंकि ये दानिश जो अभी बहुत खुश इखलाक नज़र आ रहा है, मुझे पूरा यकीन है कि शादी करते साथ ही इसका असल रंग नजर आना शुरू हो जाएगा। ये ज़ीनिया पे पूरी पाबंदियां लगाएगा, बगैर पूछे ज़ीनिया का घर से निकलना भी बंद हो जाएगा और ज़ीनिया शहराम को याद करके जब भी उदास होगी तो दानिश को ये बात भी पसंद नहीं आएगी, वो इस वजह से भी ज़ीनिया पर बहुत टॉर्चर करने वाला है। और दूसरी तरफ अगर बात करें कि शहराम ने ज़ीनिया को इतने आराम से माफ़ क्यों कर दिया, तो इसकी वजह है फरियाल। शहराम फरियाल से बहुत मुतासिर है और उसका एहसान मंद भी है, क्योंकि जब से शादी हुई है शहराम तो बिस्तर पर ही है। फरियाल ने जिस खूबी से शहराम को, घर को और ऑफिस को संभाला है, शहराम फरियाल का बहुत एहसान मंद होता है, लेकिन फरियाल शहराम पर वाजे कर देती है कि ये सब मैं मोहब्बत में कर रही हूँ और मोहब्बत में कोई एहसान नहीं होता। शहराम हैरान है कि ये कौन सी मोहब्बत है जिसमें फरियाल सिर्फ दिए जा रही है और रिटर्न में कुछ भी मांग नहीं रही। तो शायद इसीलिए शहराम ने ज़ीनिया को माफ़ कर दिया कि अगर ज़ीनिया अपनी असलियत ना दिखाती तो शायद शहराम ज़ीनिया को ज़िंदगी से कभी ना निकालता
اور فریال جیسی اچھی لڑکی شہرام کی زندگی میں نہ آتی۔ تو ناظرین، اب آگے چل کے شہرام اور فریال میں بہت شدید محبت بھی ہونے والی ہے اور ان کی زندگی میں خوشیاں بھی آنے والی ہیں، یعنی اولاد کی صورت میں، جس کی وجہ سے سارا گھر ہی خوشی سے سرشار ہو جائے گا۔ اب بات کریں گے فریال کے سابقہ منگیتر فیروز کی، جو اتفاق سے دانش کا بیسٹ فرینڈ نکل آیا ہے اور اب تو اس کے ساتھ کاروبار میں بھی انویسٹ کرنے والا ہے۔ فریال کو کال کر کے اپنے کیے کی معافی مانگتا ہے، لیکن فریال صاف کہہ دیتی ہے کہ آپ جیسے کمظرف انسان سے میں دوبارہ بات کرنا نہیں چاہتی۔ لیکن فیروز اس بات پر فریال پہ غصہ نہیں ہوتا بلکہ دل میں شرمندہ ہوتا ہے، کیونکہ واقعی جب فریال پہ مشکل وقت تھا تو فیروز سوچتا ہے مجھے اس کے ساتھ کھڑے رہنا چاہیے تھا، کیونکہ محبت کا امتحان ہی ہمیشہ برے وقت میں ہوتا ہے۔ خیر، اب لگتا یہی ہے کہ ادھر زینیا جب دانش سے شادی کرے گی اور اسے پتا چلے گا کہ فریال کا سابقہ منگیتر دانش کا پارٹنر ہے، تو زینیا کا شیطانی دماغ مزید تیزی سے کام کرنے لگے گا۔ وہ دانش کے ساتھ ساتھ فیروز کو بھی اپنے مقصد یعنی شہرام کو واپس حاصل کرنے کے لیے استعمال کرنے والی ہے۔ فیروز کو اکسائے گی اور اسے کہے گی کہ فریال آپ کے سامنے شو تو نہیں کراتی، لیکن شہرام سے شادی کر کے وہ بہت دکھی ہے۔ جو انسان مجھے خوش نہیں رکھ سکا، بھلا وہ فریال کو کیا ہی خوش رکھے گا۔ اور مجھے تو اندر کی یہ خبر بھی ملی ہے کہ فریال آپ سے منگنی ٹوٹ جانے پر بہت اداس ہوئی تھی اور آج بھی آپ کو یاد کر کے اکثر و بیشتر روتی ہے۔ یہاں فیروز کی محبت ایک دفعہ پھر ٹھاٹھے مارنے لگے گی اور وہ کسی طرح فریال سے کانٹیکٹ کرے گا، اسے یقین دلانے کی کوشش کرے گا کہ اگر آج بھی وہ شہرام کو چھوڑ کے آ جائے تو فیروز اسے اپنانے کو تیار ہے۔ اور پھر یقیناً زینیا کچھ ایسا کھیل بھی کھیلے گی کہ فریال کو کسی مجبوری کے تحت فیروز سے باہر ملنا پڑے گا، جبکہ زینیا اس ملاقات کی پکچرز اور ویڈیوز بنا کے شہرام کو بھیج دے گی تاکہ اسے یہ یقین دلا سکے کہ فریال اس کے ساتھ رشتے میں مخلص نہیں ہے۔ یہاں پر ہو سکتا ہے شہرام اور فریال کے درمیان کچھ دن غلط فہمیاں آئیں، لیکن بہت جلد فریال ان غلط فہمیوں کو دور کر دے گی، جبکہ دانش کو جس دن پتا چلے گا کہ زینیا نے مجھ سے شادی صرف اپنے مقصد کے لیے کی تھی اور مجھے استعمال کر رہی ہے، تو دانش یہ سب برداشت نہیں کر پائے گا۔ ظاہر ہے کہ زینیا اور سیرت دونوں سے اس کا بدلہ بھی ضرور لے گا۔ اور دوسری طرف سیرت نے اپنی جس دوست کے ساتھ کاروبار میں پیسے انویسٹ کیے ہیں، اس دوست نے سیرت کا اعتماد جیتنے کے لیے اسے اچھا خاصا پروفٹ ہاتھ میں رکھا ہے، تو سیرت اس بزنس میں مزید انویسٹ کرنے والی ہے۔ آہستہ آہستہ وہ سیرت کا مزید اعتماد جیتے گی اور لگتا یہی ہے کہ سیرت لالچ میں آ کے اپنی ساری جمع پونجی اس کاروبار میں انویسٹ کر دے گی اور آخر میں سیرت کو پتا چلے گا کہ اس کی دوست کتنی بڑی فراڈ تھی، کیونکہ لگتا یہی ہے کہ وہ عورت سیرت کو کنگلا کر کے ہمیشہ کے لیے غائب ہونے والی ہے۔ اور ناظرین، دوسری طرف زرار اور مہک کو تو بالکل ہی ڈرامے سے غائب کر دیا ہے، لیکن جس طرح زرار فریال کو کال کر کے بتاتا ہے کہ مہک کی محبت میں وہ ملک چھوڑ کے آؤٹ آف کنٹری تو چلا گیا، لیکن اب اسے سیرت کی اور زینیا کی بھی بہت یاد آتی ہے، خاص طور پہ زینیا کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس کے بعد اسے احساس ہوتا ہے کہ ایسے وقت میں اسے اپنی بہن کے ساتھ ہونا چاہیے تھا۔ تو اب لگتا یہی ہے کہ زرار اپنے گھر واپس آنا چاہتا ہے، جس کے لیے ظاہر ہے کہ وہ مہک کو بھی کنونس کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن میرا نہیں خیال کہ مہک اب سیرت جیسی عورت کے ساتھ رہنے کا رسک لے گی، جبکہ اب تو زرار اور مہک کا ہونے والا بچہ بھی دنیا میں آنے والا ہے۔ تو ناظرین، کہانی اب تھوڑی سی انٹرسٹنگ تو ہوئی ہے، خاص طور پہ دانش اور زینیا کی سٹوری کو لے کر۔ تو یہ تو تھی ہماری پریڈکشن، آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا زینیا دانش کو صرف استعمال کر رہی ہے شہرام کو واپس اپنی زندگی میں لانے کے لیے، یا پھر زینیا کو دانش سے آگے چل کے محبت ہونے والی ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں۔